बहुत सी खवातीन की ये आदत होती है कि वो शादी के बाद अपने कमरे की हर बात, चाहे अच्छी है बुरी है, शोहर की जिस्मानी कमज़ोरियाँ या पर्सनल मसाइल जो है ना, वो दूसरों से शेयर करना ज़रूरी समझती हैं। लेकिन एक मर्द के लिए उसकी इज़्ज़त सबसे कीमती चीज़ होती है। वो दुनिया के सामने मजबूत नज़र आना चाहता है। अगर बीवी ही उसकी कमज़ोरियाँ दूसरों को बताने लग जाए तो वो अंदर से टूट जाता है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर वीडियो एंड वेलकम टू माई चैनल वाइफ लाइफ स्टोरी। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। कैसा गुजरा है आप सबका पहला रोज़ा? अल्हम्दुलिल्लाह मेरा तो बहुत अच्छा गुजरा है। दिन की रूटीन के सारे काम भी किए हैं, अल्लाह को भी याद किया है, नमाज कुरान पढ़ा है और इस टाइम मैं अफ्तारी के लिए बना रही थी खट्टी मीठी इमली की चटनी। आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपनी अफ्तारी की सारी चीज़ें जो हैं वो भी इस वीडियो में शेयर करूँगी कि जो जो हमने आज पहली अफ्तारी में ना घर में बनाया है। अल्लाह पाक मेरे और आपके दस्तरख्वान में बरकत डाले, आमीन। मुझे और आप सबको अल्लाह पाक किसी का मुताज ना करे, आमीन। प्यारी बहनों, अगर आपकी अभी तक शादी नहीं हुई या आपकी शादी होगी, 1-2 माह हो गए हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। वीडियो को स्किप ना करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक भी करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करें। अक्सर ख़वातीन अपने शोहर की कमज़ोरियाँ बताते हुए सिर्फ यही समझती हैं कि अपनी बहन, माँ या अम्मी से ही मैं ये डिस्कस कर रही हूँ। लेकिन हमेशा एक बात याद रखें कि राज जब एक से निकलता है तो कई लोगों तक पहुँच जाता है। नतीजा क्या आता है? शोहर का एतमाद ख़त्म हो जाता है, दिल में दूरी आ जाती है, इज्जत में भी कमी आ जाती है और मोहब्बत भी ख़त्म हो जाती है। प्यारी बहनों, हमेशा एक बात याद रखें कि कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता। हर इंसान में कमज़ोरी भी होती है, खामी भी होती है और आप में भी कोई ना कोई खामी और कमज़ोरी तो ज़रूर होगी। आप भी बिल्कुल परफेक्ट नहीं होती। कोई भी इंसान जो है ना, चाहे मर्द है या औरत है, वो ये नहीं चाहता कि हम में कोई खामी हो, हम में कोई कमज़ोरी हो या हमें कोई ऐसा हेल्थ इशू हो जिससे हम जो है ना लोगों में शर्मिंदा हो जाए। अगर बाज़ दफ़ा शादी के बाद जो है ना ख़वातीन को शादी से पहले और बाद में भी ऐसी कमज़ोरियाँ या ऐसे हेल्थ इश्यूज़ आ जाते हैं जिनकी वजह से वो जल्दी जो है ना बेबी कंसीव नहीं कर पाती। तो होता क्या है कि आपको भी बहुत ज़्यादा मसले मसाइल का सामना आ जाता है, लोगों की बातें सुननी पड़ती हैं, ससुराल में तंज गिले शिकवे शिकायत और आपकी ज़िंदगी जो है ना पहले से बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती, डिस्टर्ब हो जाती है जब आप लोगों की तरह तरह की बातें सुनती हैं। जब आपको ये सुनने को मिलता है कि ये तो बीमार हमारे पल्ले पड़ गई है, हमें तो बीमार मिली है, हम तो इसके महंगे महंगे कोर्स करवा रहे हैं, महंगे महंगे इसके इलाज करवा रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा इन बातों से ना दिल दुखता है। अब आप ये तो नहीं चाहती ना कि मुझे ये हेल्थ इशू हो, मुझे ये मसला हो, मैं ये प्रॉब्लम जो है कैसे हैंडल करूँ, सब यही चाहते हैं ना। तो देखें, अक्सर जब नई नई शादी हो जाती है ना तो बहुत ज़्यादा ख़वातीन 5-6 महीने गुजरने के बाद जब भी कहीं लड़कियां बैठती हैं या बड़ी कोई भी बैठी हुई होती है ना, तो वो ये ज़रूर क्वेश्चन करती है, ये मेरे साथ भी हुआ, अक्सर ख़वातीन के साथ होता है कि ये सवाल ज़रूर होता है कि बच्चा क्यों नहीं हो रहा, या फिर आपकी शादी को 1 साल से 6 महीने गुजर गए तो आपके बच्चे क्यों नहीं हो रहे। सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, और सब जो है ना तनकीद का निशाना बना के बैठे होते हैं। सब यही सुनना चाहते हैं कि कब हमारी बहू हमें गुड न्यूज़ सुनाएगी। तो देखिए, अगर आपकी नई नई शादी हुई है, सब आपसे यही पूछ रहे हैं क्या मसला है, डॉक्टर को चेक नहीं करवाया, कब बेबी होगा, डॉक्टर के पास गई थी, क्या डॉक्टर कहती हैं, तुम्हारी रिपोर्ट्स क्लियर आई हैं, क्या इशू चल रहा है, डॉक्टर ने कोई मेडिसिन दी है, क्या मसला है। अगर आपकी रिपोर्ट्स क्लियर आई हैं तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम आ गई है रिपोर्ट्स में तो प्यारी बहनों, आपने ये बातें अपने ससुराल में डिस्कस नहीं करनी, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी अगर आपको हेल्थ इशू आया है, ये तो हो गई आपकी बात कि अगर आपको कोई हेल्थ इशू प्रॉब्लम है या नहीं है तो आपने बात को कैसे संभालना है, कैसे आपने ये बातें अपने तक रखनी है। अगर कोई मसला है भी तो आपने सिर्फ वो बातें अपने शोहर से डिस्कस करनी है। अब बात करते हैं वो गलतियां जो ख़वातीन करते वक्त सोचती भी नहीं है कि ये मुनासिब वक्त है या मुझे ये अपने शोहर की जो कमज़ोरियां हैं ये डिस्कस करनी चाहिए या नहीं। देखें, जैसे आपको कोई हेल्थ इशू प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आप बच्चा जो है कंसीव नहीं कर सकती या आप मेडिसिन खाएंगी फिर आप बच्चा जो है कंसीव कर सकेंगी। इसी तरह अगर आपके शोहर की रिपोर्ट्स में उनको कोई हेल्थ इश्यूज आए हुए हैं, कोई फिजिकली प्रॉब्लम चल रही है उनके साथ, तो देखें ये बातें आपने किसी से भी डिस्कस नहीं करनी। जैसे आपकी तरफ जो है ये इलाज है, ये बीमारी है, देखें किसी के पास इन चीज़ों का ना हल नहीं होता। अगर आप अपनी माँ को ससुराल में या किसी दोस्त के साथ ये बातें डिस्कस करेंगी ना तो हल उसका किसी के पास भी नहीं होना। अगर आपके शोहर को कोई हेल्थ इशू प्रॉब्लम आ रही है तो उसका हल किसके पास है? सिर्फ डॉक्टर के पास या फिर अल्लाह ताला के पास। तो आपने ये अपने शोहर की
کی جو کمزوریاں ہوتی ہیں نا کہ میرے شوہر کی رپورٹ سے صحیح نہیں آئی، وہ اس وجہ سے ہمارے جو بچے ہیں نہیں ہو رہے، میں تو ٹھیک ہوں، یہ بہت زیادہ خواتین نا جگہ جگہ یہ رونا دھونا لے کر بیٹھی ہوتی ہیں۔ تو دیکھیں اس سے نا آپ اپنا پیٹ ہی کہتے ہیں ننگا کرنا، اپنے جسم سے ہی کپڑا ہٹانے والی بات ہے کہ اپنے شوہر کی آپ جو ہے نا انسلٹ کروا رہی ہیں یا آپ ان کی کمزوریاں جو ہے نا دوسروں کو ڈسکس کر رہی ہیں۔ تو اس طرح بہت زیادہ خاندان میں نا مردوں کا مذاق بھی بنایا جاتا ہے کہ فلاں مرد کو جو ہے یہ کمزوری ہے، یہ تو بچہ نہیں دے سکتا، یہ تو اس طرح بہت زیادہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہوتی ہیں نا، ایسے راز جو ہوتے ہیں نا، ہوتے چھوٹی سی بات ہوتی ہے لیکن مردوں کے لیے یہ بہت زیادہ مسئلہ بن جاتا ہے کہ ان کو اگر کوئی ہیلتھ ایشو پرابلم ہے تو بیوی نے یہ بات جو ہے نا آگے جا کر راز کو نا ڈسکس کر دیا۔ دیکھیں یہ میاں اور بیوی کی آپس کی بات ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ایک جگہ فوتکی پہ ہمیں گئی ہوئی تھی، وہاں پہ ایک لڑکی جو ہے نا اس کی شادی کو 1.5-2 سال گزر گیا تھا، اور میں نے اس سے نہیں پوچھا تھا، اس سے میری ایک کزن نے پوچھا کہ آپ کی شادی کو کتنا ٹائم ہو گیا لیکن تمہارے ہاں تو بچہ نہیں ہے۔ تو دیکھیں اس نے یہ بھی نہیں سوچا کہ یہ کون سا ٹائم ہے اور میرے ارد گرد لڑکیاں بیٹھی ہوئی، اس نے فوراً سے کیا جواب دیا، میں تو دیکھ کر سن کر حیران رہی۔ اس نے بس یہ جواب دیا کہ میں تو بالکل ٹھیک ہوں، میرے شوہر کی رپورٹس کروائی ہیں، ان کی رپورٹس کلیئر نہیں آئی، ان کو ہی کوئی مسئلہ ہے، اس وجہ سے آج تک نا 3 سال ہو گئے ہیں کہ 2 سال میرے نا بچے نہیں ہوئے۔ تو میں نے پاس بیٹھ کر یہ باتیں سنی تھی، حالانکہ میں نے جب وہ بتا رہی تھی اتنی اونچی آواز میں اس کو بتاتے ہوئے بھی شرم نہیں آ رہی تھی کہ میرے علاوہ بھی آس پاس کافی زیادہ لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں جو یہ باتیں سن رہی ہیں۔ تو دیکھیں مجھے اتنی زیادہ شرمندگی ہوئی، کس طرح اس عورت نے اپنے شوہر کی یہ بات بتا دی۔ دیکھیں اگر عورت کو یہ مسئلے پرابلمز اور ہیلتھ ایشوز آ سکتے ہیں تو یہ نارمل ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ ہیلتھ ایشوز کا آنا یہ کوئی انسان منت نہیں مانگ کے بیٹھا ہوتا یا پھر یہ کوئی انسان نہیں چاہتا۔ اگر عورت کو یہ ہیلتھ ایشوز آ سکتے ہیں کہ وہ جلدی بچہ کنسیو نہیں کر سکتی تو کتنا زیادہ بہت زیادہ مسئلہ بن جاتا ہے ایک عورت کے لیے، طرح طرح کی باتیں سننی پڑتی ہیں، علاج کروانا پڑتا ہے، اتنی مہنگی مہنگی ٹریٹمنٹ میڈیسن کھانی پڑتی ہیں، پھر جا کر جو ہے نا ایک عورت ماں بنتی ہے، بچہ کنسیو کرتی ہے۔ تو اسی طرح کوئی بھی مرد یہ نہیں چاہتا کہ اسے کوئی فزیکلی ہیلتھ ایشوز آ رہے ہیں یا پھر وہ فزیکلی فٹ نہ رہے۔ تو دیکھیں اگر آپ کے ہسبینڈ کی اگر رپورٹس ایسی آئی بھی ہیں تو آپ نے کسی سے بھی ڈسکس نہیں کرنا، اگر تو آپ کر رہی ہیں تو آپ کو پتہ ہے، آپ سوچ سمجھ کر کریں کہ ان کے پاس کوئی حل ہے۔ دیکھیں کسی کے پاس کوئی حل نہیں ہوتا سوائے آپ کی ڈاکٹر کے پاس، تو آپ صرف اپنے ڈاکٹر سے ہی اپنے شوہر سے ریلیٹڈ بات چیت کریں یا پھر آپ ان کا علاج کروائیں۔ اگر آپ نے یہ باتیں آپ کے خاندان میں یا پھر کسی سے ڈسکس کر لی نا تو پھر آپ کے اگر 3-4 بچے بھی ہو جائیں گے نا تو پھر بھی آپ کے شوہر کو وہ بات سننے کو ضرور ملے گی، یا آپ کو کہ یہ شادی کے 3-4 سال پہلے جو ہے نا فٹ نہیں تھے، ان کو یہ کمزوریاں تھیں، پھر انہوں نے اپنا علاج کروایا، پھر دوائی کھائی، پھر جا کے ان کے بچے ہوئے۔ تو آپ یہ نا چھوٹی چھوٹی جو شوہر اور بیوی کے درمیان کی باتیں ہوتی ہیں نا وہ صرف راز ہی رہنے دیں، اپنے اور اپنے شوہر کی باتیں کسی تیسرے بندے سے ڈسکس نہ کریں۔ ایک سمجھدار بیوی کی نشانیاں وہ ہوتی ہیں جو شوہر کی عزت کی حفاظت کرے، اس کی کمزوریوں کو چھپائے، اس کو حوصلہ بڑھائے اور اس کا ہر مشکل میں نا ساتھ دے، اس کے ساتھ کھڑی رہے۔ ایک دفعہ اگر آپ نے اپنے شوہر کی فزیکلی پرابلم یا کوئی بھی ہیلتھ ایشوز کا کسی سے بھی ذکر کر لیا نا تو سمجھو وہ راز پورے خاندان میں پھیل جاتا ہے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ مکمل انسان کوئی بھی نہیں ہوتا، نہ مرد ہوتا ہے نہ عورت، مگر کامیاب شادی وہ ہوتی ہے جہاں ایک دوسرے کی کمزوریوں کو نا ڈھانپا جاتا ہے، نہ کہ دنیا کے سامنے ظاہر کیا جاتا ہے، دنیا کو بتایا جاتا ہے۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا شوہر آپ پر آنکھ بند کر یقین کرے، اعتماد کرے، تو اس کے رازوں کو نا محفوظ بنائیں، اس کو تحفظ ملے آپ کے رازوں سے۔ یہ نہیں کہ آپ کو اس نے اپنی کمزوریاں یا اپنی ہیلتھ ایشوز کے بارے میں ڈسکس کیا ہے اور آپ جا کر خاندان میں ڈھنڈورا پیٹ دو اور اسے ساری زندگی کے لیے شرمندہ کر دو۔ ایک بات میں آپ کو کلیئر کر دیتی ہوں کہ پورے خاندان میں اپنے شوہر کی عزت بنانے والی بھی اس کی بیوی ہوتی ہے اور اس کو پورے خاندان میں ذلیل کرنے والی، شرمندگی دلانے والی بھی اس کی عورت ہی ہوتی ہے۔ یہ تھی میری آج کی موٹیویشنل ویڈیو اور آج کی افطاری کی ساری ڈیٹیل جو میں نے آج کی افطاری میں چیزیں بنائی تھی۔ تو امید کرتی ہوں آپ سب کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ چینل پر نئی ہیں تو جلدی جلدی چینل سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔